नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान की आमद है और आज से हमारे दौरे कुरान का सिलसिला शुरू हो चुका है और पहला पारा जो है उसका दौर मुकम्मल हुआ है। वैसे तो कुरान की हर आयत से हम अमल का कोई ना कोई नुक्ता निकालते हैं, लेकिन आज के लेक्चर से जो अमल के लिए हमारे लिए जो चीज़ें हैं वो हम देखते हैं। सबसे पहले हमने ये सोचना है कि ये दौरे कुरान करने का मेरा टारगेट क्या है, किस वजह से मैं दौरे कुरान में कर रही हूँ। उसका ये है कि हमने कुरान को सीखना है, हमने कुरान के अहकामात को अपनी अमली ज़िंदगी में हमने शामिल करना है और हमने इसको आगे पहुँचाना है इंशाल्लाह। सबसे पहले जो हम देखते हैं कि दुआ मांगने से कबल अल्लाह की तारीफ़ बयान करना बहुत ज़रूरी है। जो भी हम दुआ मांगें अल्लाह से, उसके लिए सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाह की तारीफ़ बयान करना चाहिए। इसी तरह हर नेकी की बुनियाद तकवा इख्तियार करना है। अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। कोई भी मुश्किल आए, कोई भी परेशानी आए तो अल्लाह ही की तरफ रुजू करना है और हमने मदद हासिल करनी है। वस्ताइनु बिस्सब्री वस्सलात, कि सब्र और नमाज के साथ हमने मदद हासिल करनी है अल्लाह की। इसी तरह अल्लाह के इज़्न के बगैर किसी चीज़ का नुकसान ना दे सकना। अपने जहन में हमेशा हमने ये बात रखनी है कि जो भी मुश्किल परेशानी और तकलीफ़ आती है वो अल्लाह ही के हुक्म से आती है और इसके लिए अल्लाह ही से रुजू करना चाहिए। इसी तरह हसद का जवाब देने के बजाय अफ़ू व दरगुज़र से काम लेना चाहिए। एहसान के दर्जे पर अमल सालिहा करना है। इसी तरह किताब की तलावत का हमने हक़ अदा करना है। अपनी तलावत को बेहतरीन तरीके से हमने अदा करना है और हमने कुरान पर गौर व फ़िक्र करना है, इसके तर्जमे पर हमने गौर व फ़िक्र करना है और इसको अपने अमल में लाना है और आगे पहुंचाना है इंशाल्लाह। इसी तरह अल्लाह का फर्मा बरदार हमने बनना है। अल्लाह के लिए खालिस होकर हमने हर काम करना है। जो भी हम काम करें, कोई भी हम काम करें, हर काम जो भी हम करें उसके लिए अल्लाह के लिए खालिस होकर, अल्लाह की रज़ा के लिए और उसका चेहरा चाहने के लिए हमने हर काम करना है। सबसे अहम दुआ हदायत की दुआ मांगना है। ना सिर्फ़ अपने लिए हदायत की दुआ मांगना है बल्कि अपने बच्चों के लिए, अपने घर वालों के लिए और तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए हदायत की दुआ हमने मांगनी है। इसी तरह मुनाफिक की जो सिफ़ात हैं जो कुरान में बयान की गई, उनमें सबसे बड़ी जो अलामत है वो हमने झूठ से बचना है। हत्तल इम्कान कोशिश करें कि झूठ अपनी ज़िंदगी से निकाल दें। इसी तरह फजीलत वाला जो काम है इल्म हासिल करना है, इल्म हासिल करना और इसको आगे पहुंचाना और लोगों से उम्दा तरीके से बात करना है। कूलू लिन्नासी हुस्ना, हदायत सिर्फ़ अल्लाह ही से हमने मांगना है और हमने मरते दम तक सिर्फ़ इस्लाम पर ही कायम रहना है और हमने सारी ज़िंदगी अपनी इस्लाम पर ही हमने गुजारनी है ताकि मरते हुए कलमा हमें नसीब हो और हमने अपने ईमान को बेहतरीन ईमान बनाना है। अपने ईमान को कैसा हमने बनाना है? जिस तरह पैगंबरों और नबियों का ईमान था, जिस तरह सहाबा का ईमान था, उस तरह का ईमान हमने अपना बनाना है और अपने अमल की बेहतरी की तरफ तवज्जो करनी है। जो भी हम अमल करें उसमें हम देखें कि मेरा भलाई का पहलू कितना है, मेरी नीयत इसमें क्या थी। और इसी तरह हमने ये देखना है
کہ بنی اسرائیل نے جو عہد کیے اللہ سے اور انہوں نے وہ پورے نہیں کیے تو ان کا انجام کیا ہوا۔ ہم نے بھی اس پہ غور و فکر کرنا ہے کہ ہم نے اس کتاب پر کتنا عمل کیا، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پر کتنا عمل کیا۔ کہیں بنی اسرائیل کی طرح ہم کیا وعدہ خلافی تو نہیں کر رہے ہم، اور نافرمانی کی سزائیں جیسے ان کو ملی تھیں، کہیں ہمیں بھی تو خدا نہ خواستہ اس عذاب سے دوچار تو نہ ہونا پڑے۔ اور اسی طرح خواہشات کی پیروی، انکار کی بنیاد ان کی بنی تھی۔ اور اسی طرح ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو بھی ہم نیک عمل کر رہے ہیں تو ہم نے ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا مانگی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اس دعا کو کثرت سے ہم نے اپنانا ہے۔ اے ہمارے رب تو قبول فرما ہم سے، بے شک تو ہی خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے۔ اسی طرح ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کامیابی کا معیار ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ اللہ کے نزدیک کامیابی کا معیار کیا ہے۔ آج ہم بہت حریص ہوتے ہیں، ہمارے پاس اچھی گاڑی ہو، بینک بیلنس ہو، اچھا گھر ہو اور ہمارے پاس آسائشیں ہوں، لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ کے نزدیک کامیابی کا معیار کیا ہے۔ وہ ہے نیک اعمال کرنا، تقوی اختیار کرنا۔ اور اسی طرح ہم نے اپنے بچوں کو ہمیشہ اچھی نصیحت کرنی ہے، وحدانیت پر قائم رہنے کی ہم نے ان کو نصیحت کرنی ہے، اور شرک نہ کرنے کی ہم نے ان کو نصیحت کرنی ہے۔ اب ہم نے اپنا جائزہ لینا ہے۔ اب سب سے پہلے ہم نے اپنا جائزہ کیا لینا ہے؟ اپنا محاسبہ ہم نے کرنا ہے کہ کیا زندگی کی ہر اونچ نیچ میں، غمی خوشی میں دل سے کیا میرے نکلتا ہے کہ سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا جو مالک ہے۔ اور اسی طرح اپنا محاسبہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ کیا میں متقی بننے کے لیے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مضبوطی سے میں پکڑتی ہوں، اور اپنی دعاؤں پر ہم نے غور و فکر کرنا ہے کہ کیا میں اپنے بچوں کے لیے جو میں دعا کرتی ہوں اس میں کتنی تڑپ شامل ہے، اور میں کیا اقدام کر رہی ہوں۔ کیا میں اللہ سے اپنے بچوں کی اچھی تربیت کی دعا کرتی ہوں، اچھی نصیحت کے لیے ان کو میں کہتی ہوں، تو میں اس کے لیے عملی قدم میں کیا اٹھا رہی ہوں؟ کیا یہ دعائیں صرف میری زبان کی حد تک ہے یا میں اپنے عمل سے بھی یہ کچھ اقدامات میں کر رہی ہوں؟ اور اسی طرح ہم نے یہ اپنا جائزہ لینا ہے کہ کیا میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، کیا اپنی نعمتوں کو میں یاد کرتی ہوں جو اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہیں، اور میں کتنا اللہ کا میں شکر ادا کرتی ہوں، یا میں اس سے ہمیشہ شکوے شکایت ہی میں کرتی ہوں۔ اور اسی طرح منافق کی جو خصلتیں ہیں اس کو میں نے اپنے میں دیکھنا ہے کہ منافقت کی کوئی صفت اگر مجھ میں ہے تو اس کو میں نے دور کرنے کی بھرپور کوشش کرنی ہے۔ اور اسی طرح صبغۃ اللہ کہ اللہ کا رنگ جو ہے وہ بہترین رنگ ہے، قرآن کے احکامات کو اپنانا یہ بہترین رنگ ہے، سنت کو اپنانا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی ہے ہمارے لیے ایک نمونہ ہے، کتنا میں اس کو اپنا رہی ہوں، اور اللہ کا رنگ جو ہے اس کو کیا میں اپنا رہی ہوں اپنی زندگی میں، اپنے بچوں میں، کیا میں اس کو شامل کر رہی ہوں یا نہیں کر رہی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھرپور عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں عمل کی توفیق دے، ہم اپنا محاسبہ کریں اور جو بھی کمی کوتاہیاں ہم میں ہیں اس کو ہم دور کرنے کی بھرپور کوشش کریں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔